अभी थोड़ा अंधेरा ही था कि मैं उठ गया। अम्मा पहले ही जाग रही थी। वो चूल्हे पे चाय बना रही थी। मैंने जल्दी से मुंह हाथ धोया और अपना पुराना सा यूनिफॉर्म पहन लिया। अम्मा ने मेरी तरफ देख के कहा, बेटा रात को फिर ठीक से नींद नहीं आई क्या? मैंने हंसने की कोशिश की और कहा, नींद तो आ गई थी, बस जल्दी आंख खुल गई। अम्मा जानती थी मैं झूठ बोल रहा हूँ, मगर उन्होंने कुछ नहीं कहा। उन्होंने मेरे हाथ में चाय का कप दिया और आहिस्ता से बोली, अल्लाह आज का दिन आसान कर दे। मैंने खामोशी से आमीन कही और घर से निकल गया। रास्ते भर मेरे जहन में एक ही बात घूमती रही कि इस महीने का किराया अभी तक बाकी है, बिजली का बिल भी जमा नहीं हुआ, अब्बा की दवाइयाँ भी ख़त्म होने वाली हैं और छोटी बहन की कॉलेज की फ़ीस भी देनी है। मैं जितना भी हिसाब लगाता हर बार खर्चे आमदनी से ज़्यादा निकलते थे। मुझे समझ नहीं आती थी कि आखिर किस चीज़ को पहले पूरा करूं और किस चीज़ को बाद के लिए छोड़ दूं। वक्त से पहले दफ्तर पहुंचा तो अभी काम शुरू ही हुआ था कि मालिक ने मुझे अपने कमरे में बुला लिया। वो सामने फाइलें रखे बैठा था। मुझे देखते ही बोला, कल जो काम दिया था वो वक्त पे मुकम्मल क्यों नहीं हुआ? मैंने आहिस्ता से कहा, सर पूरी कोशिश की थी मगर शाम तक बिजली नहीं आई, इसलिए मशीनें रुकी रहीं। वो मेरी बात पूरी होने से पहले ही बोल पड़ा, बहाने मत बनाया करो, मुझे सिर्फ काम चाहिए। अगर दोबारा ऐसा हुआ तो किसी और को रख लूंगा। मैंने सर झुका लिया क्योंकि मुझे मालूम था कि अगर ये नौकरी गई तो घर में चूल्हा जलाना भी मुश्किल हो जाएगा। दोपहर को खाना खाने बैठा तो जेब में सिर्फ इतने पैसे थे कि एक सादा सी रोटी और दाल आ सकती थी। मैंने वही खाया और पानी पी के दोबारा काम में लग गया। मेरे साथ काम करने वाले लड़के हंस रहे थे। कोई चाय पी रहा था, कोई बाहर से समोसे मंगवा रहा था, मगर मेरा दिल किसी चीज़ के लिए नहीं मान रहा था। मैं सिर्फ यही सोच रहा था कि शाम को अम्मा को क्या जवाब दूंगा जब वो दवाइयों के बारे में पूछेंगी। शाम ढले में घर पहुंचा तो दरवाज़ा खुला हुआ था। अंदर गया तो अब्बा चारपाई पे लेटे खांस रहे थे। अम्मा उनके पास बैठी थी। मुझे देखते ही बोली, बेटा डॉक्टर ने कहा है दवा आज ही शुरू करनी होगी वरना तबीयत और ख़राब हो सकती है। मैंने जेब में हाथ डाला तो चंद नोट ही निकले। मैंने वो अम्मा के हाथ में रख दिया और कहा, अभी इतने ही हैं, कल तनख्वाह का कुछ बंदोबस्त करने की कोशिश करता हूँ। अम्मा ने पैसे वापस करते हुए कहा, पहले घर का राशन ले आओ, दवा का भी कोई ना कोई रास्ता निकल आएगा। उनकी आवाज़ में हिम्मत थी मगर आंखों में फिक्र साफ दिखाई दे रही थी। रात को बहन मेरे पास आई और आहिस्ता से बोली, भाई कॉलेज वालों ने कहा है अगर इस हफ्ते फीस जमा न हुई तो मेरा नाम लिस्ट से निकाल देंगे। वो ये कहते हुए खुद भी परेशान हो गई। मैंने फौरन कहा, तुम फिक्र मत करो, मैं कुछ न कुछ कर लूंगा। वो मुतमईन होने की कोशिश करती हुई अंदर चली गई, मगर मैं जानता था कि मेरे पास इस वक्त कोई रास्ता नहीं था। उस रात में बहुत देर तक जागता रहा। कभी छत को देखता, कभी आंखें बंद कर लेता, मगर नींद मेरे करीब भी नहीं आ रही थी। दिल हर वक्त किसी न किसी फिक्र में डूबा रहता था। सुबह का सोचता तो शाम सामने आ जाती, शाम का सोचता तो अगले महीने के खर्चे याद आने लगते। कई कई रातें इसी तरह गुजरती रहीं। मैं दफ्तर में भी थका हुआ रहने लगा था। छोटी छोटी बातें भूलने लगा था। कभी फाइल गलत जगह रख देता, कभी हिसाब में गलती हो जाती। मालिक रोज डांट देता मगर मैं किसी को ये नहीं बता सकता था कि मेरे दिमाग पर हर वक्त कितने बोझ रखे हुए हैं। एक दिन दोपहर के वक्त मेरे साथ काम करने वाला एक पुराना दोस्त मेरे पास आया। उसे काफ़ी देर तक मुझे खामोश बैठा देखा, फिर बोला, यार पहले तुम हर वक्त हंसते रहते थे, अब ना किसी से बात करते हो, ना ठीक से खाते हो, ना सोते हो, आखिर बात क्या है? मैंने पहले टालने की कोशिश की मगर ना जाने क्यों उस दिन दिल भर आया। मैंने उसे घर के सारे हालात बता दिए, अब्बा की बीमारी, किराया, कर्ज, बहन की फीस और अपनी बेख्वाबी। सब कुछ सुन के वो कुछ देर खामोश रहा, फिर मेरे कंधे पे हाथ रख के बोला, तुम सिर्फ जिस्म से नहीं दिमाग से भी थक चुके हो, ऐसे खुद को ख़त्म कर लोगे? एक अच्छे डॉक्टर को दिखाओ, शायद वो तुम्हारी मदद कर सके। उसकी बात सुनकर मैं खामोश हो गया क्योंकि सच तो ये था कि मुझे खुद भी महसूस होने लगा था कि मैं पहले वाला इंसान नहीं रहा। हर वक्त घबराहट रहती, दिल बेवजह धड़कता रहता। रात को नींद नहीं आती थी और सुबह उठते ही ऐसा लगता था जैसे कई दिनों से सोया ही ना हूँ। आखिर मैंने दिल ही दिल में फैसला कर लिया कि अगर अगले चंद दिनों में हालात ऐसे ही रहे तो मैं वाकई किसी अच्छे से डॉक्टर से ज़रूर मिलूंगा, क्योंकि अब मेरा जिस्म ही नहीं, मेरा जहन भी मुसलसल हार मानने लगा था। अगले चंद दिन भी पहले जैसे ही गुजरे। मैं सुबह सवेरे घर से निकलता, आज शाम को थका हारा वापस आता, मगर अब मुझे महसूस होने लगा था कि मेरे अंदर की ताकत पहले जैसी नहीं रही। छोटी छोटी बातों पे दिल घबराने लगता था। कभी बगैर किसी वजह के सांस भारी महसूस होती, कभी काम करते करते जहन बिल्कुल खाली हो जाता और मुझे याद ही ना रहता कि मैं अभी क्या कर रहा था। एक दिन तो ऐसा हुआ कि मैंने एक ही फाइल 2 बार तैयार कर दी और असल ज़रूरी काम रह गया। बॉस से सबके सामने मुझे डांट दिया। मैं खामोशी से सुनता रहा क्योंकि मेरे पास अपनी सफाई में कहने के लिए कुछ भी नहीं था। शाम को वही दोस्त दोबारा मेरे पास आया जिससे मैंने अपने दिल की बात की थी। उसे कहा, अगर तुमने अभी भी डॉक्टर को न दिखाया तो बाद में ज़्यादा मुश्किल हो जाएगी। मैंने उसकी बात मान ली। अगले दिन आधी छुट्टी लेके एक डॉक्टर के पास चला गया। उन्होंने काफ़ी देर तक मेरी बातें सुनी, मुझसे नींद के बारे में पूछा, घर के हालात पूछे, काम का दबाव पूछा। फिर कुछ देर खामोश रहे और कहने लगे,
تمہارا جسم نہیں تمہارا ذہن بہت زیادہ تھک چکا ہے، اگر اسی طرح چلتے رہے تو تم خود کو مزید نقصان پہنچاؤ گے۔ انہوں نے مجھے چند دوائیاں لکھ دی اور کہا انہیں وقت پہ لینا، ساتھ ہی کوشش کرنا کہ فکر کم کرو۔ میں دل ہی دل میں ہنس پڑا کیونکہ فکر کم کرنا میرے بس میں کہاں تھا۔ میں دوائیاں لے آیا اور روز رات کو وقت پہ کھانے لگا۔ شروع کے چند دن کوئی خاص فرق محسوس نہیں ہوا، مگر پھر آہستہ آہستہ مجھے رات کو نیند آنے لگی۔ کئی مہینوں بعد پہلی بار ایسا ہوا کہ میں پوری رات سویا اور صبح اٹھ کے کچھ ہلکا محسوس کیا۔ اماں نے بھی میرے چہرے پہ فرق دیکھا تو خوش ہو کے بولی، لگتا ہے دوا نے اثر کرنا شروع کر دیا ہے۔ میں نے بھی مسکرا کے ہاں میں سر ہلا دیا کیونکہ میں نہیں چاہتا تھا کہ وہ مزید پریشان ہو۔ گھر کے حالات ابھی بھی مشکل تھے، مگر کم از کم میرے اندر پہلے جیسی بے چینی نہیں رہتی تھی۔ میں دفتر میں بھی پہلے سے زیادہ توجہ دینے لگا تھا۔ ایک دن مالک نے مجھے بلا کے کہا، آج کل کام ٹھیک کر رہے ہو، اس طرح محنت کرتے رہو۔ یہ سن کے مجھے کئی دن بعد اپنے اوپر تھوڑا سا اعتماد محسوس ہوا۔ میں نے دل ہی دل میں سوچا، شاید واقعی اب زندگی آہستہ آہستہ بہتر ہونے لگے گی۔ ایک شام میں گھر پہنچا تو اماں کے چہرے پہ کافی دن بعد خوشی نظر آئی تھی۔ انہوں نے بتایا محلے کی خاتون آئی تھی، وہ کہہ رہی تھی کہ ان کی کسی جاننے والی کے گھر ایک اچھی لڑکی ہے، اگر تم چاہو تو وہ بات آگے بڑھا سکتی ہے۔ میں نے فوراً کہا، اماں ابھی ہمارے اپنے حالات دیکھے، شادی کی باتیں بعد میں کر لیں گے۔ مگر اماں نے نرمی سے کہا، بیٹا حالات کبھی بھی مکمل ٹھیک نہیں ہوتے، انسان امید کے ساتھ زندگی آگے بڑھاتا ہے۔ تم بھی اب عمر کے اس حصے میں پہنچ گئے ہو جہاں اپنا گھر بسا لینا چاہیے۔ میں نے اس بات کو ہنسی میں ٹال دیا، مگر اس رات کافی دیر تک یہی سوچتا رہا کہ کیا واقعی میری بھی شادی ہو سکتی ہے؟ میرے جیسے آدمی کے ساتھ کون اپنی بیٹی کی زندگی جوڑے گا؟ میرے پاس نہ اپنا گھر تھا، نہ زیادہ تنخواہ، نہ کوئی بڑی جمع پونجی، پھر بھی دل کے کسی کونے میں ایک چھوٹی سی امید پیدا ہوئی کہ شاید اللہ میرے لیے بھی کوئی آسانی لکھ چکا ہو۔ اگلے ہفتے گھر کے حالات میں ایک اور آزمائش آ گئی۔ ابا کی طبیعت اچانک زیادہ خراب ہو گئی، انہیں دوبارہ ڈاکٹر کے پاس لے جانا پڑا۔ کچھ ٹیسٹ بھی ہوئے، خرچہ پہلے سے بڑھ گیا۔ میں نے اپنی تھوڑی سی بچت بھی نکال لی تھی، مگر وہ بھی چند دن میں ختم ہو گئی۔ میں نے اضافی وقت تک کام کرنا شروع کر دیا، کبھی دفتر سے دیر سے نکلتا، کبھی اتوار کو بھی چلا جاتا تاکہ کچھ اضافی پیسے مل جائیں۔ جسم پہلے ہی تھکا ہوا تھا، مگر مجبوری انسان سے سب کچھ کروا لیتی ہے۔ ان سب مصروفیات کے باوجود میں ڈاکٹر کی دی ہوئی دوائیاں ایک دن بھی نہیں چھوڑتا تھا، کیونکہ مجھے محسوس ہوتا تھا کہ اگر انہیں چھوڑ دیا تو شاید پھر وہی بے خوابی، وہی گھبراہٹ اور وہی ٹوٹا ہوا ذہن واپس آ جائے گا۔ چند ہفتے گزر گئے اور زندگی آہستہ آہستہ ایک معمول پہ آنے لگی تھی۔ میں صبح وقت پہ دفتر چلا جاتا، شام کو واپس آتا، پھر کبھی ابا کو ڈاکٹر کے پاس لے جانا ہوتا، کبھی بازار سے گھر کا سامان لانا ہوتا، کبھی بہن کی کتابوں کے لیے پیسے جمع کرنے پڑتے۔ مصروفیت اتنی زیادہ رہتی کہ کئی بار مجھے خود یاد نہیں رہتا تھا کہ پورا دن کیسے گزر گیا۔ اماں اکثر کہتی ہیں، اللہ کا شکر ہے پہلے کی نسبت تمہارا چہرہ کچھ بہتر لگنے لگا ہے، اب کم از کم ہر وقت پریشان تو نہیں رہتے۔ میں صرف مسکرا دیتا کیونکہ میں جانتا تھا کہ پریشانیاں تو ابھی بھی وہی ہیں، بس میں نے انہیں اپنے اندر چھپا لینا سیکھ لیا ہے۔ ایک دن دفتر میں کام کرتے ہوئے میرے فون پہ اماں کی کال آئی۔ انہوں نے خوشی سے کہا، آج شام جلدی گھر آ جانا، کچھ مہمان آنے والے ہیں۔ میں نے پوچھا کون آ رہا ہے، مگر انہوں نے صرف اتنا کہا، تم آ جاؤ پھر بتاتی ہوں۔ شام کو جب میں گھر پہنچا تو دیکھا کہ اماں نے گھر کو جتنا ممکن تھا صاف ستھرا کر رکھا تھا۔ بہن بھی خوش نظر آ رہی تھی۔ کچھ دیر بعد محلے کی وہی خاتون آئی جن کا اماں نے پہلے ذکر کیا تھا، ان کے ساتھ ایک عمر رسیدہ میاں بیوی بھی تھے۔ میں سمجھ گیا کہ بات وہی ہے جسے میں ٹال رہا تھا۔ میں خاموشی سے بیٹھا رہا۔ انہوں نے مجھ سے نوکری کے بارے میں پوچھا، گھر والوں کے بارے میں پوچھا، میرے مزاج کے بارے میں پوچھا۔ میں نے سادہ انداز میں سب باتوں کے جواب دیے۔ کچھ دیر بعد وہ لوگ چلے گئے۔ اماں نے جاتے ہی دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیا اور کہنے لگیں، اللہ خیر کرے، مجھے وہ لوگ اچھے لگے ہیں۔ میں نے کہا، اماں ابھی کچھ پکا نہیں ہوا، اتنی جلدی خوش نہ ہو، مگر ان کے چہرے پہ کافی دن بعد امید دکھائی دے رہی تھی۔ 2 دن بعد خبر آئی کہ لڑکی والوں نے رشتے کے لیے ہاں کر دی ہے۔ یہ سنتے ہی بہن خوشی سے میرے گلے لگ گئی۔ اماں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، وہ بار بار اللہ کا شکر ادا کرنے لگی۔ ابا نے بھی کمزور سی آواز میں کہا، بیٹا اللہ تمہیں خوش رکھے۔ مجھے ایسا لگا جیسے کئی مہینوں بعد ہمارے گھر میں واقعی خوشی نے قدم رکھا ہو۔ وہ لوگ جان بوجھ کے پہلے ہمارا گھر دیکھنے آئے تھے اور اب انہیں سب پسند آ گیا تھا۔ چند دن بعد ہم لوگ لڑکی والوں کے گھر گئے۔ وہاں پہلی بار میں نے اسے دیکھا، وہ بہت سادہ کپڑوں میں نظریں جھکائے بیٹھی تھی۔ اسے زیادہ بات نہیں کی، مگر اس کے انداز میں شرافت صاف نظر آ رہی تھی۔ ہمارے گھر والے بھی ان سے خوش تھے اور وہ لوگ بھی ہم سے مطمئن نظر آ رہے تھے۔ واپسی پہ اماں مسلسل راحیلہ کی تعریفیں کرتی رہیں کہ لڑکی بہت سمجھدار لگتی ہے، اچھے سے گھر سنبھال لے گی۔ میں خاموشی سے ان کی باتیں سنتا رہا، مگر میرے دل میں بھی ایک نئی خوشی پیدا ہو چکی تھی۔ کچھ ہی دنوں میں منگنی کی ایک سادہ سی تقریب رکھ دی گئی۔ دونوں گھرانوں کے چند قریبی لوگ جمع ہوئے، دعائیں دی، مٹھائیاں تقسیم ہوئیں، یوں ہمارا رشتہ پکا ہو گیا۔
उस दिन पहली बार मुझे लगा कि शायद मेरी ज़िंदगी के मुश्किल दिन अब ख़त्म होने वाले हैं। मैंने दिल ही दिल में बहुत से ख्वाब देखने शुरू कर दिए। एक छोटा सा घर जहाँ सुकून हो, अम्मा अब्बा बेफ़िक्र हों और मेरी बीवी मेरे साथ हो। मंगनी के बाद कभी कभी फ़ोन पे हमारी मुख्तसर बात भी हो जाती थी। वो हमेशा अम्मा अब्बा की खैरियत पूछती और कहती, अपनी सेहत का ख्याल रखा करें, काम बहुत ज़्यादा ना किया करें। उसकी बातें सुन के मुझे खुशी होती कि अल्लाह ने मेरे नसीब में एक अच्छी इंसान लिखी है। मैं भी उससे वादा करता कि शादी के बाद हम दोनों मिलकर हर मुश्किल का मुकाबला करेंगे। इधर घर में शादी की बातें भी शुरू हो गई थीं। कभी अम्मा कपड़ों का हिसाब लगाती, कभी बहन कहती भाई शादी वाले दिन ये रंग पहनना, कभी अब्बा बैठे बैठे आने वाले मेहमानों की बात करने लगते। मैं दफ्तर से वापस आता तो हर रोज कोई न कोई नई बात सुनने को मिलती। अगरचे पैसों की तंगी अभी भी थी, मगर सब लोग अपनी अपनी हैसियत के मुताबिक तैयारी में लगे हुए थे। मैं अब भी डॉक्टर की दी हुई दवाइयाँ वक्त पे खा रहा था, क्योंकि उनसे मुझे वाकई सुकून मिल रहा था। ना पहले जैसी बेख्वाबी रही थी, न हर वक्त की घबराहट। अब मेरी सारी तवज्जो आने वाली शादी और घर की जिम्मेदारियों पे थी। मुझे ज़रा भी अंदाज़ा नहीं था कि मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा इम्तिहान अभी शुरू भी नहीं हुआ, और जिस खुशी के लिए हमारा पूरा घर दिन रात दुआएं मांग रहा था, उसी खुशी से कुछ दिन पहले एक ऐसा वाक़या होने वाला था जो मेरे होश उड़ा के रख देगा। मंगनी के बाद वक्त जैसे पहले से भी तेजी से गुजरने लगा। सुबह मैं दफ्तर चला जाता और शाम को सीधा घर आता, क्योंकि अब हर रोज शादी से मुतल्लिक कोई ना कोई काम निकल आता था। कभी अम्मा कहती बाजार चलना है, कभी बहन कहती कपड़े वाले के पास जाना है, कभी शादी के कार्ड देखने होते। अगरचे पैसों की कमी थी, मगर सब लोग अपनी हैसियत के मुताबिक खुश रहने की कोशिश कर रहे थे। मैं जब भी अम्मा के चेहरे पर मुस्कुराहट देखता तो अपनी सारी थकन भूल जाता, और दिल में यही सोचता कि अगर मेरी शादी के बाद उस घर में कुछ सुकून आ जाए तो मेरी सारी मेहनत वसूल हो जाएगी। एक इतवार को मैं और अम्मा शादी की खरीदारी के लिए बाजार गए। काफी देर तक मुख्तलिफ दुकानों पर घूमते रहे, कहीं कपड़े देखे, कहीं जूते, कहीं घरेलू सामान। मैं हर चीज खरीदने से पहले कीमत जरूर पूछता, क्योंकि मेरे जहन में हर वक्त खर्चों का हिसाब चल रहा होता था। अम्मा कई बार कहती बेटा ये भी ले लो, मगर मैं मुस्कुरा के कह देता अभी जरूरत नहीं, बाद में देखेंगे। वापस आते हुए अम्मा ने कहा अल्लाह का शुक्र है, आहिस्ता आहिस्ता सब काम होते जा रहे हैं, बस तुम अपनी सेहत का ख्याल रखो। मैंने हाँ में सर हिला दिया, मगर हकीकत ये थी कि मैं अभी भी पहले की तरह दवाइयाँ वक्त पे खा रहा था और उन्हीं के सहारे दिन भर की थकन बर्दाश्त कर पा रहा था। दफ्तर में भी अब सबको मेरी शादी का इल्म हो चुका था। कोई मजाक करता कि अब दोस्तों को भूल जाओगे, कोई कहता शादी के बाद पहले जैसा सुकून नहीं मिलेगा। मैं भी उनकी बातों पे हंस देता। एक दिन सबने जबरदस्ती मुझे चाय पिलाई और कहने लगे अब तो मिठाई भी खिलाओ। मैंने वादा किया कि शादी से पहले जरूर खिलाऊंगा। काफी अरसे बाद मैंने खुद को इतना हल्का महसूस किया था, जैसे जिंदगी वाकई नई शुरुआत की तरफ बढ़ रही हो। घर में भी अक्सर आहिला का जिक्र होता रहता। अम्मा कभी उसके लिए कोई कपड़ा अलग करके रख देती, कभी कहती ये बर्तन उसके काम आएंगे। बहन तो हर दूसरे दिन शादी के बाद के मंसूबे बनाने लगती। वो कहती भाभी आएंगी तो हम सब मिल के घर बदल देंगे। मैं उनकी बातें सुन के खुश हो जाता, क्योंकि मुझे लगता था कि शायद अल्लाह ने हमारी आजमाइशों के बाद ये खुशी लिखी है। उन्हीं दिनों एक शाम दफ्तर से वापस आकर मैंने कपड़े बदले तो सीने के एक हिस्से में हल्का सा खिंचाव महसूस हुआ। पहले तो मैंने सोचा शायद मुसलसल काम करने की वजह से पट्टों में दर्द हो गया है, इसलिए ज्यादा तवज्जो नहीं दी। अगले दिन भी कभी कभी वही हल्की सी तकलीफ महसूस होती रही, मगर फिर खुद ही ठीक हो जाती। मैंने इसे मामूली बात समझ के नजरअंदाज कर दिया, क्योंकि उस वक्त मेरे जहन में उससे कहीं बड़ी जिम्मेदारियां थीं। कुछ दिन बाद मैं नहाने के लिए गया तो कपड़े उतारते वक्त दोबारा वही अजीब सा एहसास हुआ। मैंने हाथ से सीने को दबाया तो हल्की सी तकलीफ महसूस हुई। मैं चंद लम्हे हैरान खड़ा रहा, फिर खुद ही दिल को समझाया कि शायद मुसलसल भाग दौड़ और थकन की वजह से ऐसा हो रहा है। मैंने इस बात का जिक्र किसी से भी नहीं किया, क्योंकि मुझे लगा ऐसी छोटी मोटी चीजें खुद ही ठीक हो जाती हैं। इधर शादी की तारीख भी अब बहुत करीब आ चुकी थी। रिश्तेदारों के फोन आने लगे थे। कोई कहता अगर किसी चीज की जरूरत हो तो बताना। घर में पहले से ज्यादा रौनक हो गई थी, मगर उन्हीं खुशियों के दरमियान मेरे दिल में एक हल्की सी बेचैनी पैदा होने लगी, जिसकी वजह मैं खुद भी नहीं समझ पा रहा था। उस रात में हस्बे मामूल अपनी दवा खा के सो गया, मगर सोने से पहले एक लम्हे के लिए फिर वही हल्की सी तकलीफ महसूस हुई। मैंने खुद से कहा शादी के बाद फुर्सत मिली तो डॉक्टर को दिखा लूंगा। अभी इतने काम पड़े हैं कि इस मामूली सी बात के लिए वक्त जाया नहीं किया जा सकता। मुझे क्या मालूम था कि जिस बात को मैं मामूली समझ के टालता जा रहा हूँ, वही चंद दिन बाद मेरी पूरी जिंदगी का सबसे बड़ा खौफ बनने वाली है। शादी में अभी सिर्फ चंद हफ्ते रह गए थे और घर में हर रोज कोई ना कोई नया काम निकल आता था। मैं सुबह दफ्तर जाता तो शाम को सीधा घर ना आता। पहले कभी दर्जी के पास जाना पड़ता, कभी ज्वेलर वाले के पास, कभी शादी हॉल वाले से बात करनी होती, कभी सौदे की फहरिस्त बनानी पड़ती, कभी किसी रिश्तेदार को दावत देनी होती। अम्मा अपनी बसात के मुताबिक हर चीज को संभालने की कोशिश कर रही थी, मगर मैं जानता था कि वो अंदर ही अंदर खर्चों की वजह से बहुत परेशान है।
कई बार मैं उन्हें रात को खामोश बैठा हिसाब करते देखता तो उनके पास जाके कहता, अम्मा सब ठीक हो जाएगा। वो मेरी तरफ देख के मुस्कुरा देती, मगर उनकी आंखें बता देती थीं कि वो भी सिर्फ खुद को हौसला दे रही हैं। एक दिन मेरी होने वाली बीवी के घर से फ़ोन आया, अगर वक्त मिले तो सब लोग आके चाय पे बैठ जाएं। दोनों खानदान एक दूसरे से अच्छी तरह मिल लेंगे और शादी के कुछ बाकी मामला भी तय कर लेंगे। हम सब शाम को वहाँ गए तो वहाँ बहुत सादा सा माहौल था। सब लोग बड़ी मोहब्बत से मिले। राहीला की वालदा ने अम्मा का बहुत ख्याल रखा। उसके वालिद मेरे साथ काफ़ी देर बातें की और बार बार यही कहते रहे कि बेटा, हमें दौलत नहीं, अच्छे अखलाक वाले लोग चाहिए थे, और वो मिल गए। अब बस यही दुआ है कि तुम दोनों खुश रहना। मैं खामोशी से उनकी बातें सुनता रहा। फिर राहीला चाय लेके आई, उससे सबको चाय दी और जाते हुए आहिस्ता से पूछा, काम ज़्यादा तो नहीं करते, अपनी सेहत का भी ख्याल रखा करें। मैंने एक दो बार काम करके लूट का जिक्र किया, इसलिए वो कह रही थी। मैंने सिर्फ इतना कहा, अभी तो हालात ऐसे हैं कि काम से पीछे नहीं हट सकता। वो खामोश हो गई, मगर उसके चेहरे पे मेरे लिए फिक्र साफ नजर आ रही थी। वापसी पे अम्मा मुसलसल खुश थी। वो कहती जा रही थी, अल्लाह ने बहुत अच्छे लोग मिलाए हैं। मैंने भी दिल ही दिल में अल्लाह का शुक्र अदा किया, क्योंकि मुझे पहली बार लग रहा था कि मेरी ज़िंदगी वाकई बदलने वाली है। मैंने सोच लिया था कि शादी के बाद सबसे पहले मैं कुछ इजाफी काम करूंगा ताकि घर की हालत बेहतर हो जाए, और फिर आहिस्ता आहिस्ता अब्बा का मुकम्मल इलाज भी कराऊंगा। अगले चंद दिन बहुत ज़्यादा मसरूफ़ गुजरे। दफ्तर में भी काम बढ़ गया और घर में भी तैयारियों का सिलसिला चल रहा था। इसी भाग दौड़ के दौरान कभी कभी मेरे सीने में वही हल्की सी तकलीफ महसूस होती, मगर फिर खुद ही ख़त्म हो जाती। मैं हर बार यही सोचता कि शायद ज़्यादा वज़न उठाने की वजह से ऐसा हो रहा है, इसलिए मैंने कभी इस बात को अहमियत नहीं दी। मैं रोज़ रात को डॉक्टर की दी हुई दवा भी वक्त पर खा लेता और सो जाता। एक रात मैं दफ्तर से बहुत थका हुआ वापस आया, खाना खाया, कपड़े बदलने लगा। अचानक मेरी नज़र अपनी बनियान पर पड़ी तो मुझे ऐसे लगा जैसे उस पर एक बहुत हल्का सा गीला निशान है। पहले तो मैंने ख्याल किया शायद पानी के छींटे हों। मैंने ज़्यादा ध्यान न दिया और कपड़े बदल के सो गया, मगर ना जाने क्यों उस रात बार बार वही बात मेरे जहन में आती रही। 2 दिन बाद फिर ऐसा ही हुआ। इस बार मैंने गौर से देखा तो निशान वही था। मैं चंद लम्हे खामोश खड़ा रहा। मेरे दिल में अजीब सा खौफ पैदा हुआ, मगर फिर खुद को समझाया कि शायद पसीना होगा या कोई और मामूली बात होगी। मैंने किसी से कुछ न कहा, क्योंकि शादी इतने करीब थी कि मैं घर वालों को किसी नई फिक्र में नहीं डालना चाहता था। इसके बाद मैं हर रोज़ अनजाने में इसी बात पे ध्यान देने लगा। कभी दफ्तर के वॉशरूम में जाके खुद को देखता, कभी घर आके कपड़े बदलते वक्त गौर करता, मगर कोई वाज़ेह बात समझ नहीं आती थी। दिल में बेचैनी बढ़ने लगी थी, मगर मेरे पास इतना वक्त भी नहीं था कि सुकून से बैठ के इसके बारे में सोच सकूं। एक शाम मैं राहीला से फ़ोन पे बात कर रहा था। वो बड़े शौक से शादी के बाद के ख्वाब बता रही थी। कभी कहती हम अम्मा अब्बा का खूब ख्याल रखेंगे, कभी कहती तुम इतना ज़्यादा काम नहीं करोगे। मैं भी उसकी बातें सुन के खुश होने की कोशिश करता रहा, मगर ना जाने क्यों मेरे दिल में एक अनजाना खौफ बैठता जा रहा था। मुझे पहली बार महसूस हुआ कि मैं बाहर से जितना पुरसकून दिखाई दे रहा हूँ, अंदर से उतना ही परेशान हूँ। उसी रात जब सब लोग सो गए तो मैं कपड़े बदलने के लिए कमरे में गया। इस बार मेरे दिल ने कहा कि अच्छी तरह देखो, आखिर मामला क्या है। मैंने आहिस्ता से सीने पे हाथ रखा तो हल्की सी दर्द महसूस हुई। फिर मैंने एहतियात से दोबारा तो अचानक एक सफ़ेद सा कतरा बाहर निकल आया। मैं चंद लम्हों तक साकित खड़ा रह गया। मेरी सांस जैसे रुक गई, मेरे हाथ कांपने लगे, दिमाग ने काम करना छोड़ दिया। मैंने दोबारा यकीन करने के लिए देखा तो वही सफ़ेद कतरा मेरी आंखों के सामने मौजूद था। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि एक मुकम्मल मर्द होने के बावजूद मेरे साथ ये क्या हो रहा है। उस रात मेरी आंखों से नींद हमेशा की तरह नहीं बल्कि खौफ की वजह से गायब हो गई, और पहली बार मेरे दिल में ये ख्याल आया कि अगर शादी से पहले ये बात किसी को मालूम हो गई तो शायद मेरी पूरी ज़िंदगी बर्बाद हो जाए। उस रात के बाद मेरी पूरी ज़िंदगी जैसे बदल गई थी। मैं सुबह उठा तो आईने में काफ़ी देर खुद को देखता रहा। बार बार यही सोचता रहा कि आखिर मेरे साथ ये क्या हो रहा है। मैंने ज़िंदगी में कभी ऐसी बात न सुनी थी, न कभी किसी से इसके बारे में बात हुई थी। मेरे दिल में एक ही खौफ बैठ गया था कि अगर यह मसला बढ़ गया तो मेरी शादी का क्या होगा। अगर मेरी होने वाली बीवी राहीला को ये बात मालूम हो गई तो वो मेरे बारे में क्या सोचेगी। कहीं वो ये ना समझे कि मैं मुकम्मल मर्द नहीं हूँ। यही सोच सोच के मेरे हाथ पाँव ठंडे पड़ जाते थे, मगर फिर मैं खुद को संभालता और दफ्तर के लिए निकल जाता ताकि कोई मेरी हालत न समझ सके। दफ्तर में भी अब मेरा ध्यान पहले जैसा नहीं रहा था। मैं काम तो कर रहा था, मगर ज़हन हर वक्त इसी बात में उलझा रहता। कभी मैं वॉशरूम में जाकर खुद को चेक करता, कभी दिल को तसल्ली देता कि शायद एक ही बार ऐसा हुआ होगा, मगर 2-3 दिन के अंदर मुझे दोबारा वही कैफियत महसूस हुई। अब मेरा खौफ पहले से कहीं ज़्यादा बढ़ गया था। मैंने इंटरनेट पे मुख्तलिफ बातें पढ़ने की कोशिश की, मगर जितना पढ़ता उतना ही ज़्यादा डर जाता। कोई कुछ लिख रहा था, कोई कुछ। आखिर मैंने मोबाइल बंद कर दिया।
کیونکہ ہر نئی بات میرے دل میں ایک نیا خوف پیدا کر رہی تھی۔ گھر میں کسی کو میری پریشانی کا اندازہ نہیں تھا۔ اماں ہر روز شادی کی تیاریوں میں مصروف رہتی، کبھی کپڑوں کی فکر، کبھی برتنوں کی، کبھی رشتہ داروں کی فہرست بناتی۔ بہن ہر روز مجھ سے مذاق کرتی کہ بھائی اب تو صرف چند دن رہ گئے ہیں، پھر آپ ہمیں بھول جائیں گے۔ میں بھی ہنسنے کی کوشش کرتا، مگر میرے چہرے کی مصنوعی مسکراہٹ کے پیچھے کتنا خوف چھپا ہوا تھا یہ صرف میں جانتا تھا۔ کئی بار ایسا ہوتا کہ سب لوگ خوشی سے باتیں کر رہے ہوتے اور میں خاموش بیٹھا انہیں دیکھتا رہتا۔ میرے دل میں بار بار یہی خیال آتا کہ اگر انہیں حقیقت معلوم ہو گئی تو ان کی یہ ساری خوشیاں ایک لمحے میں ختم ہو جائیں گی۔ انہی دنوں راحیلہ کا فون آیا۔ اسے بہت خوشی سے بتایا کہ اسے شادی کے لیے اپنا جوڑا پسند کر لیا ہے۔ پھر وہ کہنے لگی میں ہر روز دعا کرتی ہوں کہ ہماری شادی خیریت سے ہو جائے، اب تو دن گن رہی ہوں۔ اس کی آواز میں اتنی سچائی اور خوشی تھی کہ میری آنکھیں بھر آئیں۔ میں چاہتا تھا اسے سب کچھ بتا دوں، مگر پھر میں ڈر گیا کہ کہیں وہ خوف زدہ نہ ہو جائے۔ میں نے صرف اتنا کہا میں بھی تیاری کر رہا ہوں اور بات ختم کر دی۔ فون بند ہونے کے بعد کافی دیر تک میں خاموش بیٹھا رہا۔ اب مسئلہ یہ تھا کہ شادی میں صرف 15 دن رہ گئے تھے اور میں ہر گزرتے دن کے ساتھ زیادہ پریشان ہوتا جا رہا تھا۔ ایک صبح کپڑے بدلتے وقت پھر وہی سفید قطرہ نظر آیا۔ اس بار میری ہمت بالکل جواب دے گئی۔ میں نے خود سے کہا مزید خاموش رہنا ممکن نہیں۔ اگر میں نے ابھی کسی اچھے ڈاکٹر کو نہ دکھایا تو شاید بعد میں بہت دیر ہو جائے گی۔ اسی شام میرا وہی پرانا دوست دفتر کے بعد میرے ساتھ بیٹھا ہوا تھا۔ اسے فوراً محسوس کر لیا کہ میں کئی دنوں سے پہلے سے بھی زیادہ خاموش ہوں۔ اسے کہا آخر بات کیا ہے؟ تم دوبارہ ویسے ہی ہو گئے ہو جیسے چند ماہ پہلے تھے۔ میں نے کافی دیر تک بات چھپانے کی کوشش کی، مگر آخرکار میرا ضبط ٹوٹ گیا۔ میں نے آہستہ آہستہ اسے پوری بات بتا دی۔ پہلے تو وہ حیران رہ گیا، پھر اس نے مجھے تسلی دی اور کہا گھبرانے سے کچھ نہیں ہوگا، ہر بیماری کا علاج ہوتا ہے۔ تم فوراً کسی اچھے اسپیشلسٹ کے پاس جاؤ، خود اندازے لگاتے رہو گے تو صرف پریشانی بڑھے گی۔ اس کی بات سن کے مجھے کچھ حوصلہ ملا، مگر دل کا خوف ابھی بھی ختم نہیں ہوا تھا۔ اس رات میں نے بہت سوچا، اگر ڈاکٹر نے کوئی ایسی بات بتا دی جو میری ساری امید ختم کر دے تو پھر کیا ہوگا؟ اگر اسے کہا شادی نہیں کرنی چاہیے تو میں اماں ابا کو کیا جواب دوں گا؟ وہ تو مہینوں بعد اتنی خوشی ہوئی ہے، میں راحیلہ کو کیا منہ دکھاؤں گا جس نے مجھ پہ اتنا اعتماد کیا ہے؟ ایک ایک سوال میرے دل پہ بوجھ بنتا جا رہا تھا۔ آخر اگلی صبح میں نے پکا فیصلہ کر لیا کہ اب مزید انتظار نہیں ہوگا۔ میں دفتر سے چھٹی لوں گا اور شہر کے بڑے ہسپتال جا کر کسی ماہر ڈاکٹر سے ضرور ملوں گا، چاہے حقیقت کتنی ہی تلخ کیوں نہ ہو۔ اب اسے جاننا ضروری تھا، کیونکہ شادی میں صرف 15 دن باقی تھے اور میں اپنی زندگی کا اتنا بڑا فیصلہ کسی خوف اور شک کے ساتھ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ مجھے معلوم نہیں تھا کہ آنے والے چند گھنٹے میری زندگی کا سب سے بڑا راز میرے سامنے کھولنے والے ہیں، اور جس بات نے کئی راتوں سے میری نیند چھین رکھی تھی اس کی اصل وجہ میرے تصور سے بھی بالکل مختلف نکلنے والی تھی۔ اگلی صبح میں نے اماں سے کہا کہ آج دفتر میں زیادہ کام ہے، اس لیے شاید دیر ہو جائے۔ اماں نے زیادہ سوال نہیں کیا، کیونکہ ان دنوں شادی کی تیاریوں میں ہر کسی کا وقت مختلف گزر رہا تھا۔ میں خاموشی سے گھر سے نکلا، مگر دفتر جانے کے بجائے سیدھا شہر کے بڑے ہسپتال پہنچ گیا۔ ہسپتال کے باہر کھڑے ہو کے بھی کافی دیر تک ہمت جمع کرتا رہا۔ میرے دل میں عجیب سا خوف تھا۔ میں بار بار سوچ رہا تھا کہ اگر ڈاکٹر نے کوئی ایسی بات کہہ دی جس کے بعد میری شادی نہ ہو سکی تو میں گھر والوں کا سامنا کیسے کروں گا۔ آخر بہت دیر بعد میں اندر گیا اور رجسٹریشن کروا کے اپنی باری کا انتظار کرنے لگا۔ سیٹنگ روم میں بہت سے لوگ بیٹھے ہوئے تھے، کوئی اپنے بچے کو لے کے آیا تھا، کوئی اپنے بوڑھے والد کے ساتھ بیٹھا تھا، کوئی خاموش تھا، کوئی پریشان۔ میں بھی ایک کونے میں جا کے بیٹھ گیا، مگر میری نظریں بار بار دروازے کی طرف اٹھ رہی تھیں۔ ہر بار جب کسی مریض کا نام پکارا جاتا تو میری دھڑکن تیز ہو جاتی۔ کافی دیر بعد میرا نام بھی پکارا گیا۔ میں آہستہ آہستہ ڈاکٹر کے کمرے میں گیا۔ ڈاکٹر نے مجھے بیٹھنے کا کہا اور بڑے سکون سے پوچھا کیا مسئلہ ہے؟ میں پہلے تو خاموش رہا، پھر نہ جانے کیوں میری آنکھیں جھک گئیں۔ میں نے ہمت کر کے اپنی پوری بات بتا دی۔ شروع میں میری آواز کانپ رہی تھی، مگر پھر میں نے ایک ایک بات سچ بتا دی کہ شادی میں صرف 15 دن رہ گئے ہیں اور چند دنوں سے میرے ساتھ یہ عجیب مسئلہ ہو رہا ہے۔ میں نے یہ بھی بتایا کہ کئی ماہ سے ذہنی دباؤ کی وجہ سے دوائیاں کھا رہا ہوں اور پہلے کبھی زندگی میں ایسا نہیں ہوا تھا۔ ڈاکٹر میری پوری بات خاموشی سے سنتا رہا، اسے درمیان میں ایک بار بھی مجھے نہیں روکا۔ بات ختم ہونے کے بعد ڈاکٹر نے مجھ سے کئی سوال کیے۔ اس نے پوچھا دوائیاں کب سے لے رہے ہو، کس ڈاکٹر نے لکھی تھی، کون سی دوائیاں ہیں، گھر میں کسی کو یہ مسئلہ کبھی ہوا ہے، پہلے کبھی کوئی ہارمون کا علاج ہوا ہے؟ میں نے ہر سوال کا جواب دیا۔ پھر اس نے کہا گھبرانے کی ضرورت نہیں، پہلے مکمل چیک اپ کرتے ہیں، اس کے بعد ہی کوئی بات کریں گے۔ اس کے اطمینان بھرے لہجے سے مجھے تھوڑا حوصلہ ضرور ملا تھا، مگر دل کا خوف ابھی بھی ویسا ہی تھا۔ معائنے کے بعد ڈاکٹر نے کچھ خون کے ٹیسٹ لکھ دیے اور ساتھ ہی چند ہارمون ٹیسٹ بھی کروانے کا کہا۔ میں لیبارٹری گیا، وہاں کافی وقت لگا، پھر واپس آ کے رپورٹوں کا انتظار کرنے لگا۔ ہر گزرتا منٹ مجھے گھنٹوں جیسا لگ رہا تھا۔ میں بار بار دل ہی دل میں دعا مانگ رہا تھا کہ یا اللہ میری عزت رکھ لینا، میری ماں کی خوشیاں نہ چھیننا، میری شادی نہ ٹوٹنے دینا۔ میں نے زندگی میں بہت مشکلات دیکھی ہیں، اب مزید آزمائش برداشت نہیں ہوگی۔ شام تک کچھ رپورٹیں تیار ہو گئی، مگر چند اہم رپورٹوں میں ابھی وقت تھا۔
डॉक्टर ने उन्हें देख के कहा कि अभी हतमी बात नहीं की जा सकती, बाकी रिपोर्टें भी आ जाएं फिर फैसला करेंगे। मैंने घबरा के पूछा, डॉक्टर साहब क्या मामला बहुत खतरनाक है? उन्होंने मुस्कुरा के कहा, मैं अभी अंदाजे से कुछ नहीं कहूँगा, क्योंकि अंदाजे अक्सर मरीज को बिला वजह डरा देते हैं। पहले सारी हकीकत सामने आ जाने दो, फिर आराम से बात करेंगे। मैं अस्पताल से बाहर निकला तो दिल पहले से भी ज्यादा बेचैन था। एक तरफ उम्मीद थी कि शायद मसला मामूली हो, दूसरी तरफ खौफ था कि अगर ऐसा ना हुआ तो मेरी पूरी जिंदगी बदल जाएगी। रास्ते भर मैं यही सोचता रहा कि क्या मुझे शादी रोक देनी चाहिए, क्या मुझे लड़की वालों को सब कुछ बता देना चाहिए, या पहले लड़की डॉक्टर की आखिरी राय सुन लेनी चाहिए। इन सवालों का कोई जवाब मेरे पास नहीं था। घर पहुंचा तो सब लोग शादी की तैयारियों में मसरूफ थे। बहन खुशी खुशी मेहमानों की फहरिस्त बना रही थी। अम्मा नए कपड़े तह करके रख रही थी। अब्बा मुझे देख के बोले, बेटा आज काफी थके हुए लग रहे हो। मैंने मुस्कुरा के कहा, दफ्तर में काम ज्यादा था और अपने कमरे में आ गया। मैं नहीं चाहता था कि कोई मेरी आंखों में छुपी परेशानी पड़ ले। रात को मैंने डॉक्टर की दी हुई पर्ची और अपनी सारी रिपोर्टें कई बार निकाल के देखी, मगर मुझे उनमें लिखी कोई बात समझ नहीं आ रही थी। सिर्फ एक ही ख्याल मेरे जहन में बार बार आ रहा था कि कल जब बाकी रिपोर्टें आ जाएंगी तो शायद मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा फैसला भी मेरे सामने आ जाएगा। मैं पूरी रात करवटें बदलता रहा और सुबह होने का इंतजार करता रहा, क्योंकि अब सिर्फ एक ही चीज़ बाकी रह गई थी, डॉक्टर की आखिरी बात जो या तो मेरे सारे खौफ ख़त्म कर देगी या फिर मेरी आने वाली ज़िंदगी का रुख हमेशा के लिए बदल देगी। अगली सुबह मैं फजर के बाद ही उठ गया, मगर पूरी रात ना सोने की वजह से जिस्म टूटा हुआ महसूस हो रहा था। अम्मा ने नाश्ते के लिए आवाज़ दी, मगर मेरे गले से एक निवाला भी नीचे नहीं उतर रहा था। मैंने बहाना बना दिया कि दफ्तर में जल्दी पहुंचना है और खामोशी से घर से निकल आया। आज मेरे कदम खुद ब खुद अस्पताल की तरफ जा रहे थे, क्योंकि मेरे जहन में सिर्फ एक ही सवाल था कि आखिर मेरे साथ हो क्या रहा है। रास्ते भर मुझे कभी राहीला का चेहरा याद आता, कभी अम्मा की खुशियां आंखों के सामने आ जाती, कभी अब्बा की कमजोर आवाज कानों में गूंजने लगती और मैं दिल ही दिल में अल्लाह से दुआ करता रहता कि मेरी इज्जत रख लेना। अस्पताल पहुंच के मैं सीधा लेबॉर्ट्री गया। वहां से बताया गया कि तमाम रिपोर्ट्स तैयार हैं। मैंने कांपते हाथों से वो लिफाफा लिया, लेकिन उसे खोलने की हिम्मत न हुई। मैं सीधा डॉक्टर के कमरे के बाहर जाके बैठ गया। आज इंतजार पहले से भी ज्यादा मुश्किल लग रहा था। हर बार जब दरवाजा खुलता तो मेरी धड़कन तेज हो जाती। आखिर काफी देर बाद मेरा नाम पुकारा गया। मैं आहिस्ता आहिस्ता अंदर गया और रिपोर्टें मेज पे रख दी। डॉक्टर ने एक एक रिपोर्ट बड़े गौर से देखी, कभी किसी कागज पर नजर डालता, कभी कंप्यूटर की स्क्रीन पे कुछ देखता, फिर उसने अपनी ऐनक उतार के मेरी तरफ देखा, मगर चंद लम्हे खामोश रहा। उसकी खामोशी ने मेरी जान निकाल दी। मैंने बेख्तियार पूछ लिया, डॉक्टर साहब सच बता दें, क्या मेरी शादी नहीं हो सकती? क्या मैं वाकई कोई बड़ा मरीज हूँ? उसे फौरन कहा, पहले सुकून से बैठ जाओ। तुम बहुत ज्यादा डरे हुए हो और खौफ की हालत में आदमी आधी बात भी सही से नहीं समझ पाता। मैं खामोश होकर बैठ गया, मगर मेरे हाथ अब भी कांप रहे थे। डॉक्टर ने निहायत नरम लहजे में कहा, सबसे पहले एक बात अच्छी तरह सुनो। तुम मुकम्मल मर्द हो। तुम्हारे जैसे में ऐसी कोई बात नहीं जिसकी वजह से तुम अपनी मर्दानगी पे शक करो। सुनते ही मुझे लगा जैसे मेरे सीने से एक बहुत बड़ा बोझ हल्का हुआ है। मगर मैंने फौरन पूछा, फिर सब क्यों हो रहा है? डॉक्टर ने रिपोर्ट मेरी तरफ करते हुए कहा, तुम्हें काबिल इलाज मसला हुआ है जिसे गिलिकोटोरिया कहा जाता है। ये बाज़ मर्दों में भी हो सकता है। अगर जिस्म के कुछ हार्मोन अपना तवाज़ुन खो दें या कुछ मखसूस दवाएं ज़्यादा अरसे तक इस्तेमाल की जाएं। तुमने जो दवाइयाँ कई महीनों से खाई हैं, उनमें से एक दवा ऐसे मरीजों में कभी कभी ये मसला पैदा कर देती है। ये सुनते ही मुझे अपनी सारी पुरानी बातें याद आने लगी, जब जहनी दबाव की वजह से मैंने इलाज शुरू किया था और फिर एक दिन भी दवा नहीं छोड़ी थी। मैं हैरत से डॉक्टर की तरफ देखता रहा। उसे मेरी हैरानी देख के कहा कि कोई ऐसी बीमारी नहीं जिस पर शर्मिंदा हुआ जाए, और ना ही इसका मतलब यह है कि तुम मर्द नहीं रहे। ऐसे बहुत कम केस होते हैं, मगर होते ज़रूर हैं। इसलिए हर गैर मामूली बात पे अंदाजे लगाने के बजाय डॉक्टर के पास आना चाहिए। तुम अगर इंटरनेट की बातों पर यकीन करके इलाज न कराते तो मसला मजीद बढ़ सकता था। मैंने घबरा के पूछा, फिर अब क्या करना होगा? डॉक्टर ने मुस्कुरा के कहा, इलाज बहुत मुश्किल नहीं है। मैं तुम्हारी पुरानी दवा फौरन बंद कर रहा हूँ और उसकी जगह दूसरी दवा लिख रहा हूँ। साथ ही चंद दिन की एक और दवा भी लिख दूंगा ताकि हार्मोन्स दोबारा मुतवाजन हो जाएं। इंशाल्लाह कुछ ही हफ्तों में यह मसला खत्म हो जाएगा और तुम अपने मामूल की जिंदगी गुजार सकोगे, और शादी करने में भी कोई रुकावट नहीं है। यह अल्फाज सुन के मेरी आंखों में आंसू आ गए। कई दिनों से जो खौफ मेरे दिल में बैठा हुआ था वो एक लम्हे में टूट गया। मैंने बेख्तियार डॉक्टर का शुक्रिया अदा किया। उसे मुस्कुरा के कहा कि शुक्रिया मेरा नहीं, अल्लाह का अदा करो, और आइंदा कभी जहनी दबाव को इतना मत पड़ने देना कि दवाओं के सहारे जीना पड़ जाए। इंसान अगर वक्त पे अपनी परेशानी बयान कर दे तो बहुत सी मुश्किलों से बच सकता है। मैं अस्पताल से बाहर निकला तो आज कई दिनों बाद मेरे कदम हल्के महसूस हो रहे थे। आसमान भी पहले से रोशन लग रहा था, मगर मैंने दिल ही दिल में फैसला किया अब किसी को कुछ नहीं बताऊंगा। पहले नई दवा शुरू करूंगा और चंद दिन बाद जब वाकई मसला खत्म हो जाएगा तभी सब बात रहीला को खुद बताऊंगा, क्योंकि मैं अपनी नई जिंदगी की बुनियाद सच पे रखना चाहता था। मैं नहीं जानता था कि सिर्फ चंद दिन बाद वाकई सब कुछ बदल जाएगा।
مسئلہ ختم ہونے لگے گا، شادی بھی خیر خیریت سے ہو جائے گی، اور جب میں اپنی بیوی کو پوری حقیقت بتاؤں گا تو اس کا جواب مجھے یہ احساس دلائے گا کہ ایک اچھی شریک حیات انسان کی زندگی کے ہر خوف کو کتنی آسانی سے ختم کر سکتی ہے۔ میں ہسپتال سے واپس آیا تو کئی دنوں بعد میرے دل میں سکون تھا، مگر ساتھ ہی ایک بات مجھے بار بار بے چین کر رہی تھی کہ میں راحیلہ سے یہ بات کب اور کیسے کروں گا۔ میں نے دل میں فیصلہ کیا کہ میں اپنی نئی زندگی کسی جھوٹ پہ شروع نہیں کروں گا۔ اگر وہ مجھے قبول کرے گی تو پوری حقیقت جاننے کے بعد کرے گی، اور اگر انکار کرے گی تو بھی مجھے کوئی شکایت نہیں ہوگی، کیونکہ زندگی کا سب سے بڑا سبق یہی ملا تھا کہ سچ چھپانے سے مسئلے حل نہیں ہوتے بلکہ اور بڑھ جاتے ہیں۔ اگلے چند دن میں نے ڈاکٹر کی نئی دوائیں وقت پہ کھانا شروع کر دیں۔ میں ہر ہدایت پہ عمل کرتا رہا۔ 2-3 دن بعد ہی مجھے فرق محسوس ہونے لگا تھا۔ وہ عجیب کیفیت جو کئی دنوں سے میرے ساتھ ہی آہستہ آہستہ ختم ہونے لگی۔ میں نے احتیاط سے خود کو چیک کیا تو پہلے جیسا کچھ بھی نہیں تھا۔ 1 ہفتہ گزر گیا، پھر بھی مسئلہ واپس نہیں آیا۔ میرے دل نے پہلی بار اطمینان کا سانس لیا۔ میں دوبارہ ڈاکٹر کے پاس گیا۔ انہوں نے چیک اپ کرنے کے بعد کہا، اب فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تمہارا جسم دوا کے مطابق رد عمل دے رہا ہے، پرانی دوا بند رہنے دو، نئی دوا کچھ عرصہ اور استعمال کرو، پھر آہستہ آہستہ وہ بھی ختم کر دینا۔ انہوں نے آخر میں ایک بات اور کہی کہ آئندہ کبھی ذہنی دباؤ کو اپنے اوپر اتنا حاوی مت ہونے دینا کہ تمہاری صحت ہی متاثر ہونے لگے۔ میں نے ہسپتال سے نکلتے ہی اللہ کا شکر ادا کیا، پھر سیدھا اپنی ہونے والی بیوی کے گھر چلا گیا۔ وہاں اس کے والدین بھی موجود تھے۔ میں نے ان سے کہا اگر اجازت ہو تو مجھے چند منٹ اس سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ وہ لوگ سمجھ گئے کہ شاید شادی کے کسی انتظام کے بارے میں بات ہوگی۔ انہوں نے ہمیں الگ بیٹھنے کی اجازت دے دی۔ میں کافی دیر خاموش بیٹھا رہا، پھر میں نے اسے شروع سے آخر تک ہر بات سچ بتا دی۔ میں نے بتایا کس طرح گھر کے حالات خراب تھے، کس طرح میں ذہنی دباؤ میں مبتلا ہو گیا، کس طرح ڈاکٹر نے دوائیں دیں۔ پھر میرے ساتھ وہ عجیب مسئلہ شروع ہوا اور میں کئی راتیں خوف میں گزارتا رہا۔ میں نے یہ بھی کہا اگر تم چاہو تو آج بھی یہ رشتہ ختم کر سکتی ہو، میں تم سے کوئی گلہ نہیں کروں گا۔ وہ کافی دیر خاموش رہی، پھر اسے میری طرف دیکھا اور آہستہ سے کہا، اگر تم یہ سب مجھ سے چھپا لیتے تو شاید مجھے تم پہ کبھی اعتماد نہ ہوتا، لیکن آج تم نے سچ بول کے میرے دل میں اپنی عزت اور بڑھا دی۔ بیماری کسی کو بھی ہو سکتی ہے، اصل بات یہ ہے کہ انسان سچا ہو اور علاج کرائے۔ مجھے تم سے کوئی شکایت نہیں بلکہ خوشی ہے کہ تم نے مجھ پہ اتنا اعتماد کیا۔ اس کی یہ بات سن کے میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ کئی دنوں سے دل پہ رکھا ہوا بوجھ ایک لمحے میں ہلکا ہو گیا۔ آخر کار شادی کی تاریخ آ گئی، پورا گھر خوشیوں سے بھر گیا۔ نکاح کے بعد جب میں اپنی بیوی کو گھر لے کے آیا تو اماں نے اسے بیٹے کی طرح گلے لگا لیا۔ وہ بھی پہلے ہی دن اس گھر میں اس طرح گھل مل گئی جیسے برسوں سے اسی گھر کا حصہ ہو۔ وہ اماں کے ساتھ کام کرتی، ابا کی دوائی وقت پہ دیتی، بہن کے ساتھ ہنس کے بول کے رہتی۔ گھر کا ماحول جو پہلے ہر وقت پریشانیوں سے بھرا رہتا تھا اب آہستہ آہستہ خوشیوں سے بھرنے لگا۔ کچھ مہینے بعد میں دوبارہ چیک اپ کے لیے ڈاکٹر کے پاس گیا۔ انہوں نے تمام رپورٹیں دیکھ کے کہا اب تم بالکل ٹھیک ہو، نہ ہارمون کا مسئلہ رہا نہ دوا کا کوئی اثر باقی ہے، تم عام لوگوں کی طرح مکمل صحت مند زندگی گزار رہے ہو۔ یہ سن کے مجھے یوں لگا جیسے میری زندگی کا وہ ڈراؤنا باب ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا ہو۔ وقت گزرتا گیا، میری زندگی پہلے سے بہتر ہوتی گئی، گھر کے حالات بھی آہستہ آہستہ سنبھلنے لگے، ابا کی طبیعت میں بھی کچھ بہتری آ گئی، بہن کی تعلیم مکمل ہو گئی، اور ایک دن اللہ نے ہمیں یہ خوشخبری بھی دی کہ ہم ماں باپ بننے والے ہیں۔ میں نے خبر سنتے ہی سجدہ شکر ادا کیا، کیونکہ مجھے یاد تھا کہ ایک وقت ایسا بھی تھا جب میں صرف ایک غلط فہمی کی وجہ سے اپنی پوری زندگی ختم ہوتے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ آج جب میں اپنی زندگی کی طرف پلٹ کے دیکھتا ہوں تو ایک بات ہمیشہ یاد آتی ہے کہ ہر غیر معمولی علامت کا مطلب کوئی بہت بڑی تباہی نہیں ہوتا، اور نہ ہی ہر بیماری انسان کی عزت یا مردانگی چھینتی ہے۔ کئی مرتبہ صرف ایک دوا یا ہارمون کا مسئلہ ایسی کیفیت پیدا کر دیتا ہے جس کا علاج ممکن ہوتا ہے۔ اگر میں بھی ڈر کے خاموش بیٹھا رہتا یا لوگوں کی باتوں پہ یقین کر لیتا تو شاید اپنی خوشیاں اپنے ہی ہاتھوں پر بات کر دیتا۔ اس لیے میں ہر اس انسان سے یہی کہتا ہوں کہ بیماری کو شرمندگی نہ بناؤ، اسے وقت پہ ڈاکٹر کو دکھاؤ، کیونکہ صحیح علاج صرف وہی بتا سکتا ہے، اور بعض اوقات ایک درست فیصلہ انسان کی پوری زندگی بدل ڈالتا ہے۔